9 मई GHQ हमला केस इंसदाद दहशत गर्दी अदालत रावलपिंडी ने 47 इश्तिहारी मुल्जमान को 10-10 साल कैद और 5-5 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी। अदालत का मुल्जमान की जायदादें भी जब्त करने का हुक्म। 47 इश्तिहारी मुल्जमान का ट्रायल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने फैसला जारी किया। मुकदमे में बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी समेत 118 मुल्जमान पर फर्द जुर्म आयद की गई। सजा पाने वाले मुल्जमान 9 मई के वाकयात की मनसूबाबंदी में मरकजी मुल्जिम करार। मुल्जमान पर 9 मई के वाकयात में जलाओ घिराव, तोड़फोड़, पुलिस पर हमलों और सरकारी इमला को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम था। अदालती फैसला। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की 2 अलग अलग कार्रवाइयां। भारतीय हिमायत याफ्ता फितनउल खारिज से ताल्लुक रखने वाले 15 दहशतगर्द मारे गए। जिला हरनाई में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 12 भारतीय स्पॉन्सर्ड शुदा खारिज जहन्नम वासिल। जिला बसीमा में एक और इंटेलिजेंस पर मबनी ऑपरेशन में शदीद फायरिंग के तबादले के बाद 3 भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द मारे गए। हलाक खारिज के कब्जे से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद बरामद। इलाके को भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों से पाक करने के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए पुरज़्म ISPR। सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ का बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। अज़्म इस्तेहकाम के विजन के तहत सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खिलाफ बड़ी कामयाबियां हासिल कर रही हैं। दहशतगर्दी इस जंग में पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है। सदर ममलिकत और वजीर आजम का मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के अज़्म का इजहार। अफगान तालिबान और फितनउल खारिज के खिलाफ अफवाज पाकिस्तान की ज़मीनी और फ़ज़ाई कार्रवाइयाँ जारी। पाक अफगान बॉर्डर पर शिमाली वज़ीरिस्तान में पाक अफवाज की फ़ज़ाई कार्रवाई। अफगान तालिबान की मुतादिद पोस्टें तबाह कर दी गईं। बुज़दिल दुश्मन अपनी पोस्टें छोड़कर फरार होने पर मजबूर। अफगान तालिबान को भारी नुकसानात और पसपाई का सामना है। सिक्योरिटी ज़राए। ऑपरेशन गज़ब लिल हक भरपूर अंदाज में जारी। अफगान तालिबान रजीम के 527 कारिंदे हलाक, 755 से जायद जख्मी। ऑपरेशन में 237 चेक पोस्टें तबाह की गईं। 38 पोस्टों पर पाकिस्तान का कब्जा है। अफगानिस्तान के 205 टैंक, बख्तरबंद गाड़ियां और तोपखाने तबाह। अफगानिस्तान में 62 मकामात को फजाई कार्रवाई के जरिए मौसर तौर पर निशाना बनाया गया। वजीर इत्तलात अताउल्ला तारड़ ने ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। खित्ते में सूरत हाल कशीदा। आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में नुमाया इजाफा। मुल्क भर में तवानाई की जरूरियात पूरी करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की दस्तयाबी में कहीं कमी नहीं आने देंगे। सूरत हाल बेहतर होने पर तेजी से कीमतें कम की जाएंगी। कमेटी हफ्तावार कीमतों का जायजा लेगी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसाक डार, विफाकी वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब और विफाकी वज़ीर बराए पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक की न्यूज़ ब्रीफिंग। हुकूमत ने ओगरा की सिफारिशात पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। हाई स्पीड डीजल की कीमत 55 रुपये इजाफे के बाद 335 रुपये 86 पैसे फी लीटर। पेट्रोल की फी लीटर कीमत में भी 55 रुपये इजाफे के बाद नई कीमत 321 रुपये 17 पैसे हो गई है। पंजाब में पेट्रोलियम मसनूआत के ज़ख़ीरा अंदोज़ों और मुनाफाखोरों के खिलाफ ऑपरेशन का आगाज़। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ के हुक्म पर पैरा फोर्स मुतहरिक। मुनाफाखोरी के लिए मसनूई क़िल्लत पैदा करने वाले अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म। मुलविस पम्प्स फौरी सील और लाइसेंस मनसूख होंगे। फील्ड अफसरान को पेट्रोल पम्प्स की सख्त मॉनिटरिंग का हुक्म। पंजाब में पेट्रोलियम मसनूआत का वाफिर ज़ख़ीरा मौजूद है। अवाम अफवाहों पर कान न धरें। मसनूई क़िल्लत का शोशा छोड़ने वालों का अंजाम इबरतनाक होगा। वज़ीर आला पंजाब। ईरान पर इसराइल और अमरीका के वहशियाना हमले जारी। इसराइली फौज के तेहरान, करमानशाह, तब्रेज़ और यज़्द में मुतादिद इलाकों पर फ़ज़ाई हमले। 1300 से ज़्यादा शहरियों की शहादतें, मुतादिद ज़ख्मी। ईरान ने एक अमरीकी जंगी तैयारे F-15 ईगल को निशाना बनाया। तेल अवीव समेत इसराइल के वस्ती इलाके पर भी ईरान के ताज़ा मिसाइल हमले। ईरान में ज़मीनी फ़ौज भेजना वक्त का ज़या होगा। अमरीका का ईरान में किसी भी ज़मीनी कार्रवाई की सलाहियत रखता है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप। गैर मशरूत शुदा हथियार डालने के अलावा ईरान से कोई डील नहीं होगी। ये काबिल कबूल रहनुमा के इंतखाब के बाद इत्तेहादियों के साथ मिलकर ईरान को तबाही के दहाने से वापस लाएंगे। ईरान को मुआशी तौर पर बेहतर और पहले से मजबूत बनाएंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्रूथ सोशल पर बयान।
ایران پر اسرائیل اور امریکہ کی جارحیت کے بعد کچھ ملکوں نے ثالثی کی کوششیں شروع کر دی ہیں۔ ثالثی کرنے والے ان لوگوں سے پوچھیں جنہوں نے ایرانی عوام کو کمتر سمجھا اور تنازعہ بھڑکایا۔ خطے میں دیرپا امن کے لیے پرعزم ہیں، لیکن اپنے ملک کے وقار اور خود مختاری کے دفاع میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان کا ایکس پر بیان۔ روس کا ایران میں فوری جنگ بندی کشیدگی ختم کرنے کا مطالبہ۔ صدر پوٹن کی ایرانی ہم منصب مسعود پزشکیان سے ٹیلی فون پر گفتگو۔ ایران امریکہ اسرائیل جنگ بندی کے لیے سفارتی حل پر زور۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی ان کے اہل خانہ اعلی حکام اور عوام کے قتل پر اظہار تعزیت۔ دونوں ممالک کا سفارتی رابطے جاری رکھنے پر اتفاق۔ ایس آئی ایف سی کی اسٹریٹجک معاونت سے صنعتی ترقی اور کاروباری سرگرمیوں کے فروغ میں نمایاں بہتری۔ مینوفیکچرنگ سرگرمیوں میں نمایاں اضافہ۔ پیداواری سرگرمیوں میں مسلسل چوتھے ماہ اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ مالی سال 26 میں پاکستان میں لارج سکیل مینوفیکچرنگ انڈسٹری میں نمایاں بہتری دیکھنے میں آئی۔ آٹو، فرٹیلائزر، سیمنٹ، سپورٹس اور فرنیچر سمیت 10 سے زائد بڑی صنعتوں میں پیداوار اور نمو میں اضافہ ریکارڈ۔ مشیر وزیر خزانہ خرم شہزاد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا بڑا اقدام۔ پنجاب میں نکاسی آب اور صاف پانی کا تاریخی منصوبے کا آغاز۔ 78 سالہ مسائل کے حل کے لیے پنجاب بھر میں انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک اور ریچارج ویلز بنانے کا اعلان۔ پنجاب میں جدید سیوریج اور واٹر سٹوریج سسٹم کا جال۔ مانسون سے پہلے بڑے منصوبے مکمل کرنے کا حکم۔ پنجاب بھر میں 358 انڈر گراؤنڈ واٹر سٹوریج ٹینک تعمیر ہوں گے۔ ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس اور نئے ڈسپوزیبل اسٹیشن سے شہریوں کو صاف ماحول میسر آئے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس۔ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام، صاف پانی اور مثالی گاؤں منصوبے پر بھی پیش رفت کا جائزہ۔ کھیل کے میدان سے اچھی خبر، پاکستان نے ہاکی ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ ہاکی ورلڈ کپ کوالیفائر کے سیمی فائنل میں پاکستان کی جاپان کو 3 کے مقابلے میں 4 گول سے شکست۔ فائنل آج پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ پاکستان 2018 کے بعد پہلی مرتبہ ورلڈ کپ کھیلے گا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی 8 سال بعد ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی کرنے پر قومی ہاکی ٹیم کی پذیرائی۔ کھلاڑیوں کو مزید محنت جاری رکھنے کی تلقین۔ آئی سی سی T20 کرکٹ ورلڈ کپ فائنل کل نیوزی لینڈ اور بھارت کے درمیان احمد آباد میں کھیلا جائے گا۔ میچ کل شام 6:30 بجے سے شروع ہوگا اور PTV اسپورٹس پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کا دورہ بنگلہ دیش۔ کراچی میں قومی ون ڈے ٹیم کا تربیتی کیمپ۔ پہلے روز کھلاڑیوں کی بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں۔ پریکٹس سیشن سے قبل کھلاڑیوں کا وارم اپ سیشن۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 3 ایک روزہ میچز 11 سے 15 مارچ کو ڈھاکہ میں کھیلے جائیں گے۔ لیورپول کی ٹیم FA کپ کے کوارٹر فائنل میں پہنچ گئی۔ لیورپول نے وولورہیمپٹن کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دے دی۔ فاتح ٹیم کی جانب سے اینڈی رابرٹسن، محمد صلاح اور کرس جونز نے 1-1 گول کیا۔ اور فارمولا 1 آسٹریلین گراں پری کوالیفائنگ مرحلے سے قبل پریکٹس سیشن میں برطانیہ کے جارج رسل سب سے تیز رفتار رہے۔ برطانوی ریسر 1 منٹ اور 19.053 سیکنڈز کے وقت کے ساتھ سر فہرست رہے۔ 7 مرتبہ کے فارمولا 1 چیمپئن برطانیہ ہی کے لوئس ہیملٹن دوسرے اور مناکو کے چارلز لیکرک تیسرے نمبر پر رہے۔ السلام علیکم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز پر خبرنامے میں میں ہوں آپ کے ساتھ کاشف رضا۔ میں ہوں ہما ملک۔ کھیل اور کھلاڑیوں کی خبریں لیے میں آپ کے ساتھ رمیسا قریشی، اور ویدر اپڈیٹ لیے میں آپ کے ساتھ عبد القدیر۔ خبرنامے کا آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو آگاہ کریں، 9 مئی GHQ حملہ کیس میں 47 اشتہاری ملزمان کو 10 سال قید اور 5 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی گئی ہے۔ عدالت کا ملزمان کی جائیدادیں بھی ضبط کرنے کا حکم۔ مقدمے میں بانی PTI اور شاہ محمود قریشی سمیت 118 ملزمان پر فرد جرم عائد کی گئی۔ انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی نے بڑا فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلہ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے جاری کیا۔ مقدمے میں عمر ایوب، زرتاج گل، مراد سعید، شبلی فراز، حماد اظہر، کمل شاذب اور شیخ راشد شفیق، جبکہ شہباز گل، زلفی بخاری، محمد احمد چٹھا، رائے حسن نواز، رائے محمد مرتضی، شوکت علی بھٹی، عثمان سعید وسرا، اجاز خان جازی بھی ملزمان میں شامل ہیں۔
सरकार की तरफ से स्पेशल प्रोसिक्यूटर जहीर शाह ने केस की पैरवी की। फैसले में कहा गया है कि सजा पाने वाले मुल्जिमान 9 मई के वाकयात की साजिश में मुलव्वस पाए गए हैं। GIT रिपोर्ट ने मुल्जिमान को पुरतशद्दुद एहतजाज की मनसूबाबंदी में मुलव्वस करार दिया है। सजा पाने वाले मुल्जिमान GHQ गेट, हमजा कैंप, आर्मी म्यूजियम और 6th रोड मेट्रो स्टेशन पर हमलों में मुलव्वस पाए गए हैं। GIT ने सजा पाने वाले मुल्जिमान को 9 मई के वाकयात की मनसूबाबंदी में मरकजी मुल्जिम करार दिया है। मुल्जिमान पर 9 मई के वाकयात में जलाओ घिराव, तोड़फोड़, पुलिस पर हमलों और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम है। फैसले में बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी समेत 118 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म भी आयद की गई। मुकदमे में अब तक इस्तकासा के कुल 44 गवाहान के बयानात कलमबंद हो चुके हैं। 118 मुल्जिमान में 18 मुल्जिमान दौरान ट्रायल अदालत से मुसलसल गैर हाजिर पाए गए। 29 मुल्जिमान मुकदमे के इंदराज के बाद कभी अदालत में पेशी नहीं हुए। इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के सेक्शन 21L के तहत 47 इश्तिहारी मुल्जिमान का अलहदा ट्रायल चलाया गया। प्रोसिक्यूशन ने रवां साल 6 जनवरी को सेक्शन 1910 के तहत इश्तिहारी मुल्जिमान के खिलाफ कार्रवाई की दरखास्त दायर की। अदालत ने प्रोसिक्यूशन की दरखास्त पर इंक्वायरी तश्कील दी। अदालती इंक्वायरी में 47 इश्तिहारी मुल्जिमान को दीदा और दानिस्ता मफरूर करार दिया गया, जबकि इंक्वायरी रिपोर्ट की रोशनी में अदालत ने अखबार में इश्तिहार जारी करवाया। रवां साल 8 जनवरी को 47 मफरूर मुल्जिमान का इश्तिहार जारी किया गया और अदालत ने इश्तिहारी करार पाने वाले मुल्जिमान को 7 दिन के अंदर अदालत के सामने सरेंडर करने का मौका दिया। अदालती अहकामात और इश्तिहार जारी होने के बावजूद कोई मुल्जिम अदालत पेश नहीं हुआ। अदालत ने इश्तिहारी मुल्जिमान का स्टेट काउंसिल मुकर्रर करके चार्ज फ्रेम किया और प्रोसिक्यूशन ने 19 गवाहान के बयानात अदालत में रिकॉर्ड कराए। स्टेट काउंसिल ने इस्तकासा के गवाहान पर जिरा की। 47 इश्तिहारी मुल्जिमान का ट्रायल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने फैसला जारी किया। फैसले में अदालत ने मुल्जिमान को 10-10 साल कैद, 5-5 लाख रुपए जुर्माना और जायदाद जब्त करने का हुक्म दे दिया। 9 मई GHQ हमला केस में तमाम इश्तिहारी मुल्जिमान का अलहदा से ट्रायल चलाया गया। 9 मई GHQ हमले का मुकदमा थाना आरे बाजार में दर्ज किया गया था। नाज़रीन, बलूचिस्तान में 2 अलग कार्रवाइयों के दौरान भारतीय सरपरस्ती में काम करने वाले गिरोह फितनल खवारिज हिंदुस्तान से ताल्लुक करने वाले 15 दहशतगर्द हलाक हो गए। पहली कार्रवाई में सिक्योरिटी फोर्सेस ने हरनाई में फितनल खवारिज के ठिकाने को मुअस्सर अंदाज में निशाना बनाया और फायरिंग के तबादले के बाद 12 खवारिज को हलाक कर दिया गया। दूसरी कार्रवाई जिला बसीमा में की गई, जहां पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों का सुराग लगाया और भारत की हिमायत याफ्ता 3 दहशतगर्द हलाक कर दिए। दहशतगर्दों के कब्जे से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद बरामद किया गया। यह नासिर मुतादिद दहशतगर्दाना सरगर्मियों में सरगर्म अमल रहे। नेशनल एक्शन प्लान की वफाकी एपेक्स कमेटी की मंजूरी से विजन अज़्म इस्तेकाम के तहत सिक्योरिटी फोर्सेस की दहशतगर्दी के खिलाफ मुसलसल मुहिम पूरी रफ्तार से जारी रहेगी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने भी बलोचिस्तान में भारतीय हिमायत याफ्ता फितनल ख्वारिज और हिंदुस्तान से ताल्लुक रखने वाले 15 दहशतगर्दों को हलाक करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इसमें इस्तेहकाम के विजन के तहत सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खिलाफ बड़ी कामयाबियां हासिल कर रही हैं। हम मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दहशतगर्दी की इस जंग में पूरी कौम अफ़वाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है। सदर आसिफ अली जरदारी ने बलूचिस्तान में 2 अलग कार्रवाइयों के दौरान भारतीय पुष्पनाही में सरगर्म फितनल खवारिज और फितनल हिंदुस्तान से वाबस्ता दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया है। उन्होंने हरनाई और बसीमा में इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयों के दौरान 15 भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म दहशतगर्दों के हलाक होने को सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशेवराना सलाहियत और अज़्म का मजहर करार दिया। सदर ममलकत ने कहा कि मुल्क से बैरूनी पुष्पनाही में होने वाली दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा अवलीन तरजीह है। वतन की हिफाजत के गैर मुतज़लज़ल अज़्म में पूरी कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़ी है। अफगान तालिबान और फितनल ख्वारिज के खिलाफ अफवाज पाकिस्तान की ज़मीनी और फ़ज़ाई कार्रवाइयाँ मौसर अंदाज से जारी हैं। शुमाली वज़ीरिस्तान में पाक अफवाज की फ़ज़ाई कार्रवाई में अफगान तालिबान की मुतादिद पोस्टें तबाह कर दी गईं। पाक फौज की मौसर कार्रवाई से बुज़दिल दुश्मन अपनी पोस्टें छोड़कर फरार होने पर मजबूर हो गया। पाक फौज की मौसर हिकमत अमली के बायस अफगान तालिबान को भारी नुकसान और पसपाई का सामना है। ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ ताहाल जारी है और अपने अहदाफ हासिल होने तक जारी रहेगा। अफगान तालिबान और फितनल खवारिज के खिलाफ अफवाज पाकिस्तान की फैसला कुन ज़मीनी और फ़ज़ाई कार्रवाइयाँ जारी हैं। ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ के दौरान अब तक अफगान तालिबान रजीम के 527 कारिंदे हलाक हो गए हैं। तफसील बताएंगे यासिर हुसैन। अफगान तालिबान की बिला इश्तिआल जारियत के खिलाफ पाक फौज की मौसर कार्रवाइयाँ जारी हैं। पाक फौज ने अफगान सरहद के साथ कुरम सेक्टर में कामयाब कार्रवाई करते हुए मुतअद्दिद पोस्टें तबाह कर दी।
पाक फौज ने भारी हथियारों से अफगान तालिबान और फितना अल खवारिज की पोस्टों को निशाना बनाया। पाक फौज ने अफगान सरहद के साथ जोब और किला सैफुल्ला सेक्टर से मलहका दहशतगर्द ठिकानों को तबाह कर दिया। मुसल्लह अफवाज की मौसर कार्रवाई के दौरान अफगान तालिबान पोस्टें छोड़कर फरार होने पर मजबूर हो गए। पाक फौज की मौसर हिकमत अमली के बायस अफगान तालिबान और फितना अल खवारिज को भारी नुकसानात और पसपाई का सामना है। वजीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ ने एक्स पर ऑपरेशन गजब लिल हक के हवाले से ताज़ा तरीन आदाद शुमार शेयर करते हुए बताया है कि अब तक अफगान तालिबान रजीम के 527 कारिंदे हलाक और 755 से जायद जख्मी हो गए हैं। ऑपरेशन में 237 चेक पोस्टें तबाह की गईं, जबकि 38 पोस्टों पर पाकिस्तान का कब्जा है। वजीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ के मुताबिक अफगानिस्तान के 205 टैंक, बख्तरबंद गाड़ियां और तोपखाने तबाह किए गए, जबकि 62 मकामात को फजाई कार्रवाई के जरिए मुअस्सर तौर पर निशाना बनाया गया। ऑपरेशन गजब लिल हक ताहाल जारी है और अपने अहदाफ हासिल होने तक जारी रहेगा। अफगान तालिबान रजीम ने ऑपरेशन गजब लिल हक में पाकिस्तान के हाथों रिस्वाई को छुपाने के लिए मीडिया पर दबाव और पाबंदियां बढ़ा दी। अफगान मीडिया आमो टीवी के मुताबिक अफगान तालिबान के खिलाफ पाकिस्तान की फजाई कार्रवाइयों के बाद तालिबान ने मकामी मीडिया पर दबाव और सेंसरशिप मजीद बढ़ा दी है। अफगान तालिबान ने सहाफ़ियों को खबरदार किया कि वो हमलों की रिपोर्टिंग न करें, खुसूसन वो जो उनके फौजी मराकिज पर हुए हैं। अफगान मीडिया के मुताबिक अफगान तालिबान ने मीडिया को पाकिस्तान की फजाई कार्रवाइयों के मकामात या तादाद से मुतल्लिक रिपोर्टिंग से भी रोकते हुए इंतबाह जारी किया है कि तालिबान की फौजी तनसीबात पर हमलों से मुतल्लिक कोई खबर शाया या नशर न की जाए। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाइयों में तबाह शुदा ठिकानों से मुतल्लिक रिपोर्टिंग पर पाबंदी ने अफगान तालिबान रजीम की मुनाफिकत और नाकामी बेनकाब कर दी है। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। खित्ते में सूरत हाल कशीदा, आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में नुमाया इजाफा हो गया। पाकिस्तान में डीजल और पेट्रोल की कीमतों में भी 55 रुपए इजाफा रिकॉर्ड किया गया। सूरत हाल बेहतर होने पर इसी तरह तेजी से कीमतें कम की जाएंगी। नायब वज़ीर आज़म सेनेटर मोहम्मद इसाक डार ने वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब और वफाकी वज़ीर बराए पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हुकूमत की कोशिश है कि इस इजाफे का बोझ कम से कम आवाम पर मुंतकिल हो। मज़ीद तफसील बताएंगे हमारे नुमाइंदा मोहम्मद शाहिद अपनी रिपोर्ट में। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार ने कहा कि खित्ते में हालिया कशीदगी के बायस आलमी सतह पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बेतहाशा इजाफा हुआ है, जिसके असरात मईशत के मुख्तलिफ शोबों खुसूसन ट्रांसपोर्ट और ज़राअत पर पड़ सकते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की क़ियादत खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए आलमी रहनुमाओं से मुसलसल राब्ते में है ताकि सूरत हाल को मामूल पर लाने में मदद मिल सके। पाकिस्तान की पूरी भरपूर कोशिश है कि अपने साथियों को साथ मिला के जो मेन इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट की वजह या जो ममालिक हैं उनको डी एस्केलेट करवाया जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब मुख्तलिफ अपने हम जो मनसब हैं मुख्तलिफ वज़ीर आज़म और सदूर जो हैं उनसे पिछले एक हफ़्ते में मुतअद्दिद बार बात कर चुके हैं। इसी तरह फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर वो अपने जो है आर्म्ड फोर्सेस के हवाले से दूसरे ममालिक के जो सरबराहान हैं उनके साथ राब्ते में हैं। इस मौके पर वफाकी वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर कायम की गई कमेटी आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों की सूरत हाल का मुसलसल जायज़ा ले रही है। उन्होंने कहा कि हुकूमत चारों सूबों की वज़राए आला और चीफ सेक्रेटरीज के साथ मुशावरत भी करेगी ताकि मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की फराहमी में किसी किस्म का हलल पैदा ना हो। प्राइम मिनिस्टर साहब की हिदायत मिली है कि मिनिस्टर पेट्रोलियम एंड माई सेल्फ हम इंशाल्लाह अगले 2 दिनों में चारों चीफ मिनिस्टर्स और उनकी जो चीफ सेक्रेटरीज हैं उनके साथ मुलाकात करेंगे बिकॉज द एग्जीक्यूशन रेस्ट्स विद द प्रोविंसेस। वफाकी वज़ीर बराए पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने कहा कि हुकूमत की हिदायत पर ज़हीर अंदोज़ी और मुनाफाखोरी में मुलव्वस पेट्रोल पंप्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पिछले 1 महीने का साइकिल देखें तो जो पाकिस्तान के अंदर जो पेट्रोलियम की डिमांड थी उसके मुताबिक जो आखिरी प्रोडक्ट रिव्यू मीटिंग हुई थी, आज भी क्योंकि हमारे पास वो ज़खायर मौजूद थे, हमने उसके मुताबिक पूरी सप्लाई चेन के अंदर प्रोडक्ट मुहैया किया है। उसके बावजूद भी जिन लोगों ने नाजायज़ मुनाफाखोरी करने की कोशिश की है, पेट्रोल पंप्स को बंद करके लोगों को पेट्रोल राशन करने की कोशिश की है, उसके ऊपर भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने स्ट्रिक्ट नोटिस लिया है और चीफ सेक्रेटरी साहिबान को हदायत दे दी गई है कि उनके साथ उनके खिलाफ
قانون کو حرکت میں لائیں۔ خطے میں جنگی صورتحال کے باعث بین الاقوامی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں نمایاں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ عالمی مارکیٹ میں قیمتوں کے بڑھنے کے اثرات پاکستان پر بھی پڑے ہیں، جس کے نتیجے میں حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ نئی قیمتوں کے تحت پاکستان میں پیٹرولیم اور ڈیزل کی قیمتوں میں 55 روپے فی لیٹر اضافہ کیا گیا ہے، جس کا مقصد عالمی مارکیٹ میں بڑھتی ہوئی قیمتوں کی منفی اثرات سے معیشت کو بچانا ہے۔ حکومت کی کوشش ہے کہ موجودہ صورتحال میں عوام کو ہر ممکن ریلیف فراہم کرنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں۔ محمد شاہد، پی ٹی وی نیوز، اسلام آباد۔ حکومت نے آگرہ کی سفارشات پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا۔ پیٹرولیم ڈویژن کی جانب سے جاری اعلامیہ کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 55 روپے اضافے کے بعد 335 روپے 86 پیسے فی لیٹر ہو گئی، اور اسی طرح پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں بھی 55 روپے اضافے کے بعد نئی قیمت 321 روپے 17 پیسے ہو گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے حکم پر پنجاب انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی نے پیٹرولیم مصنوعات کے ذخیرہ اندوزوں اور منافع خوروں کے خلاف کارروائی شروع کر دی ہے۔ پنجاب میں گلف ریجن کی جنگ کا بہانہ بنا کر عوام کی جیب پر ڈاکہ ڈالنے کی اجازت ہرگز نہیں دی جائے گی، اور مصنوعی قلت پیدا کرنے والوں کے لیے سخت اقدامات کیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی کہ فیلڈ افسران پیٹرول پمپس کی سخت مانیٹرنگ کریں، ملوث پمپس فوری طور پر سیل کیے جائیں گے اور لائسنس منسوخ ہوں گے۔ حکومت نے عوام کو یقین دہانی کرائی ہے کہ پنجاب میں پیٹرولیم مصنوعات کا وافر ذخیرہ موجود ہے اور قیاس آرائیوں یا افواہوں پر کان نہ دھرا جائے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ وزیر اعظم نے آذربائیجان کے علاقے ناخچیوان پر ڈرون حملوں کی شدید مذمت کی، جس میں معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا گیا۔ انہوں نے مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے صدر الہام علیوف کو یقین دلایا کہ پاکستان اس مشکل وقت میں آذربائیجان کے برادر عوام کے ساتھ ہے۔ وزیر اعظم نے آذربائیجان کے صدر کو ایران اور خلیج میں جاری بحران کے حل سے متعلق پاکستان کی سفارتی کوششوں سے آگاہ کیا۔ صدر الہام علیوف نے ٹیلی فونک رابطے پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا شکریہ ادا کرتے ہوئے مشکل وقت میں پاکستانی عوام کی یکجہتی اور حمایت کے جذبات کو سراہا۔ پاکستان اور آذربائیجان کی قیادت نے خطے میں کشیدگی میں کمی اور امن کی بحالی کی ضرورت پر زور دیا اور رابطے میں رہنے پر اتفاق کیا۔ مشرق وسطی میں جنگ کے 8ویں روز امریکہ اور اسرائیل نے ایران پر مزید حملے جاری کر دیے۔ تہران میں مہرآباد ایئرپورٹ پر دھماکے سنائی دیے گئے، جبکہ امریکہ نے ایران کے 43 جہاز تباہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق تہران کے مغربی حصے میں دھماکے کی آواز سنی گئی۔ تہران کے آزادی ٹاور کے قریب بمباری سے کئی عمارتیں تباہ ہو گئیں، دھوئیں کے بادل میلوں دور سے دکھائی دیے۔ اسرائیلی اور امریکی بمباری سے ایران میں شہید افراد کی تعداد 1332 ہو گئی، جبکہ شہداء میں 198 خواتین، طبی عملے کے 8 ارکان بھی شامل ہیں۔ لبنانی شہر القذح میں اسرائیلی حملے میں اقوام متحدہ کے امن فورس کے 3 اہلکار زخمی ہو گئے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ امن فورس کو نشانہ بنانا قابل مذمت ہے۔ دوسری جانب ایران نے بھی اسرائیل پر میزائلوں سے تازہ حملے کیے ہیں۔ ایرانی میزائل حملوں کے بعد اسرائیل کے تجارتی مرکز تل ابیب میں بھی کئی دھماکوں کی آوازیں سنی گئیں۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے مطابق آپریشن وعدہ صادق 4 کی 23ویں لہر کا آغاز کر دیا گیا ہے اور اس مرحلے میں میزائل اور ڈرون حملوں کے ذریعے مقبوضہ فلسطین میں اہم اہداف کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے ایران کی جنگ کے پہلے ہفتے کی تفصیلات جاری کرتے ہوئے بتایا ہے کہ آپریشن 28 فروری کو دوپہر 1:15 پر شروع ہوا، جس میں امریکی فضائی، بحری اور ڈرون صلاحیتیں استعمال کی گئیں۔ کچھ مزید خبروں میں اب آپ کو بتاتے ہیں کہ ایران کی پاسداران انقلاب نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو چیلنج کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر ہمت ہے تو آبنائے ہرمز میں تیل بردار جہازوں کی حفاظت کے لیے امریکی بحری جہاز تعینات کر کے دکھائیں۔ ایرانی سرکاری میڈیا کے مطابق پاسداران انقلاب کے ترجمان نے کہا کہ اگر امریکہ اپنے بحری جہاز بھیجنا چاہتا ہے تو وہ اپنے بحری جہاز بھیج کر آئل ٹینکرز کو آبنائے ہرمز سے گزار کر دکھائے۔ جبکہ دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران سے غیر مشروط ہتھیار ڈالنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ تہران کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں ہوگا۔ سوشل میڈیا پر ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ ایران میں قابل قبول رہنما کا انتخاب ہونے کے بعد امریکہ اور اتحادی ایران کو ہر ممکن مدد سپورٹ کریں گے، اور سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کا بیٹا مجتبی خامنائی ناقابل قبول ہے۔ صدر ٹرمپ نے ایران میں زمینی فوج اتارنے کا امکان بھی مسترد کر دیا اور کہا کہ ایران کی میزائل اور دفاعی صلاحیت ختم کر دیں گے۔ ایران نے ڈیل کے لیے کال کی، ہم نے کہا بہت دیر ہو گئی۔ ایران کے بعد اگلا ہدف کیوبا ہوگا۔ ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان کہتے ہیں کہ چند ممالک نے ثالثی کی کوششوں کا آغاز کیا ہے، تاہم ثالث ممالک کو مذاکرات کے دوران امریکہ اور اسرائیل سے بات کرنے کی ضرورت ہے، جنہوں نے تنازع کو شروع کیا اور ایرانی عوام سے متعلق غلط اندازے لگائے۔ اپنے بیان میں ایرانی صدر نے کہا کہ خطے میں دیر پا امن چاہتے ہیں، لیکن اپنی قوم کا وقار اور خود مختاری کا دفاع کرنے میں بالکل نہیں ہچکچائیں گے۔
روس نے ایران میں فوری جنگ بندی اور خطے میں جاری کشیدگی ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن اور ایرانی ہم منصب ڈاکٹر مسعود پزشکیان کے درمیان ٹیلی فونک رابطے میں دونوں صدور نے ایران، امریکہ، اسرائیل جنگ بندی کے لیے سفارتی حل پر زور دیا۔ روس کے صدر نے ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی، ان کے اہل خانہ، اعلیٰ حکام اور عوام کے قتل پر اظہار تعزیت کیا۔ دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کے ساتھ سفارتی رابطے جاری رکھنے پر اتفاق کیا ہے۔ امریکہ نے بھارت کو روس سے تیل کی خریداری کے لیے 30 روزہ عارضی اجازت دے دی ہے، جس پر چٹاپور سے کانگریسی ایم ایل اے پریانک کھڑکے نے ایکس پر پیغام میں بھارتی حکومت پر کڑی تنقید کر ڈالی۔ ان کا کہنا ہے کہ بھارتی حکومت ہر امریکی حکم پر جھک رہی ہے اور بی جے پی نے خارجہ پالیسی کو مذاق بنا دیا۔ ماہرین کے مطابق بھارت کو اپنی توانائی پالیسی اور بنیادی معاشی فیصلوں میں امریکی دباؤ کی وجہ سے مسلسل سمجھوتا کرنا پڑ رہا ہے، جو مودی حکومت کی خارجہ پالیسی اور ملک کی خود مختاری پر سنجیدہ سوالات اٹھاتا ہے۔ افغان طالبان رجیم نے خواتین اور لڑکیوں کی تعلیم پر پابندی کے بعد ان کے میڈیا سے رابطے بھی ختم کر دیا ہے۔ مقامی ریڈیو سٹیشنز جو تعلیم سے محروم لڑکیوں کے لیے تعلیمی پروگرام نشر کرتے تھے، طالبان کے حکم پر بند کر دیے گئے ہیں۔ افغان جرنلسٹ سینٹر نے اس اقدام کو آزاد میڈیا کے خلاف کاری ضرب قرار دیا ہے۔ ماہرین کے مطابق طالبان سچ کی آواز اور خواتین کی تعلیم سے خوفزدہ ہیں اور یہ پابندیاں بین الاقوامی انسانی حقوق کے اصولوں کے منافی ہیں۔ ایس آئی ایف سی کی اسٹریٹجک معاونت سے صنعتی ترقی اور کاروباری سرگرمیوں کے فروغ میں نمایاں بہتری آ رہی ہے۔ مشیر وزیر خزانہ خرم شہزاد کے مطابق ایس این پی ایچ پی ایل کے اکنامک انڈیکیٹر کے مطابق فروری میں مینوفیکچرنگ انڈیکس 53.6 تک پہنچ چکا ہے، جو ایک سال کی بلند ترین سطح ہے۔ نئے آرڈرز اور برآمدی طلب میں اضافہ صنعتی پیداوار میں وسعت اور کاروباری اعتماد میں بہتری کا واضح ثبوت ہے۔ آٹو، فرٹیلائزر، سیمنٹ، سپورٹس اور فرنیچرز میں 10 سے زائد بڑی صنعتوں میں پیداوار میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ صنعتی سرگرمیوں میں اضافے کے باعث روزگار کے مواقع بڑھے اور افرادی قوت میں بھی اضافہ ہوا، جو معیشت میں استحکام اور ترقی کے امکانات کو مضبوط کرتا ہے۔ پنجاب حکومت نے شہریوں کی روزمرہ زندگی کو آسان بنانے کے لیے 78 سالہ پسماندگی کے خاتمے کے لیے جامع ترقیاتی منصوبہ متعارف کرایا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے حکم پر زیر زمین پانی ٹینک، ریچارج ویلز، ٹف ٹائلز، اسٹریٹ لائٹس اور جدید سیوریج کا جال بچھایا جائے گا تاکہ بارش میں ڈوبنے، بدبودار جوہر، پانی کے ضیاع اور اندھیرا ختم کیا جا سکے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی ویڈیو لنک اجلاس ہوا، جس میں پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام، صاف پانی اور مثالی گاؤں پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے صاف پانی کے فلٹریشن پلانٹس کی فعالیت یقینی بنانے، پختہ گلیاں تعمیر کرنے اور ڈرینیج پروجیکٹس کی جلد تکمیل کی ہدایت دی اور کہا کہ 5 سال کے بعد پنجاب جدید اور خوبصورت صوبہ بن کر نظر آئے گا۔ صوبائی وزیر اطلاعات عظمیٰ زاہد بخاری نے صوبائی وزیر بلدیات ذیشان رفیق کے ہمراہ لاہور میں نیوز کانفرنس کی۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب کے عوام کو سہولیات کی فراہمی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ترجیح ہے۔ رمضان بازاروں میں اشیاء خورنوش سستے داموں دستیاب ہیں۔ ماہ رمضان میں نگہبان رمضان کارڈز 25,03,897 تقسیم کیے جا چکے ہیں۔ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں 422 مقامات پر افطاری کروائی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماہ رمضان میں نگہبان رمضان کارڈز 25,03,897 تقسیم کیے جا چکے ہیں۔ 21 لاکھ سے زائد کارڈ سے رقم نکلوائی جا چکی ہے۔ 1,763 نگہبان رمضان بازاروں میں سہولیات دی جا رہی ہیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر سے پیر سید زیغم عباس کی قیادت میں بین المذاہب امن کمیٹی پنجاب کے علماء اور گدی نشینوں کے وفد نے ملاقات کی۔ وفد سے گفتگو میں گورنر پنجاب نے کہا کہ آیت اللہ علی خامنائی کی شہادت سے پوری امت مسلمہ سوگ میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ علماء کرام اپنے ممبر سے عوام کو برداشت، صبر و استقلال اور امن کا پیغام دینے میں اپنا کردار ادا کریں۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ اسرائیل انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ اقوام متحدہ اسرائیلی دہشت گردی کا سختی سے نوٹس لے۔ گورنر نے کہا کہ اسلام کا لبادہ اوڑھ کر احتجاج کی آڑ میں اشتعال انگیزی پھیلانے والوں سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں افغان طالبان کی مبینہ جہریت کے خلاف اور پاک فوج سے سارے یکجہتی کے لیے ریلیاں نکالی گئیں۔ جھلمکسی، قمردین، کاریز، کوہلو اور چمن میں سینکڑوں افراد سڑکوں پر نکل آئے۔ پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے گئے۔ مظاہرین نے افغان طالبان کی کارروائیوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ افواج پاکستان نے جارحیت کا بھرپور جواب دیا ہے، جس پر پوری قوم فوج کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ تاج یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کراچی کی جانب سے ایک جہتی ریلی نکالی گئی، جس میں اساتذہ اور طلبہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے۔ مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پوری قوم پاک افواج کے ساتھ ہے اور ملک کے دفاع کے لیے پاک فوج کی قربانیوں پر پوری قوم کو فخر ہے۔
यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर इंजीनियर प्रोफेसर डॉक्टर समरीन हुसैन और दीगर मुकर्रीन ने ऑपरेशन गज़ब लिल हक की भरपूर हिमायत का इजहार करते हुए कहा कि दहशतगर्दी के खात्मे और मुल्क में अमन के लिए पाक फौज की काविशें काबिल सताइश हैं। उन्होंने इस अज़्म का इजहार भी किया कि मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए पूरी कौम मुत्तहिद है। वेदर अपडेट में खुश आमदीद। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद रहने का इम्कान है। ताहम शिमाली खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में चंद मकामात पर गरज चमक के साथ हल्की बारिश और बुलंद पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी की तवक्को है। मुल्क के वस्ती और जनूबी इलाकों में दिन की दर्जा हरारत मामूल से ज़्यादा रहने का इम्कान है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में सुबह और रात के औकात में सर्द रहा। और अब आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की तफसील आप नाज़रीन अब आपको आगाह करते हैं। आज दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर भारत। मौसम की सूरत हाल आपने मुलाहिजा की। अब आपको वापस ये चलेंगे मैंडेस की जानिब। कुछ देकर खबरों में आपको आगाह करेंगे। नायक मोहम्मद इमरान फैसल शहीद और लांस नायक मोहम्मद नौमान खान शहीद की पहली बरसी आज अक़ीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। दोनों जवान 7 मार्च 2025 को बाजोड़ के ऑपरेशन इलाके में बारूदी सुरंग के धमाके के नतीजे में शहीद हुए थे। हरीपुर के रिहायशी लांस नायक मोहम्मद नौमान खान शहीद ने सोगवारान में वालिद और अहलिया को छोड़ा। मुल्तान के रिहायशी नायक मोहम्मद इमरान फैसल शहीद अपने पीछे अहलिया और 2 बेटियां छोड़ गए। कौम अपने बहादुर सपूतों की अजीम कुर्बानी को खराज अक़ीदत पेश करते हुए उनके बुलंद दर्जात के लिए दुआ गो है। पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स और पाक नेवी ने गवादर के इलाके जीवनी में मुश्तरका इंटेलिजेंस ऑपरेशन के दौरान पहाड़ों में छुपाई गई बड़ी मिकदार में मनशियात जब्त कर ली। कार्रवाई में 1050 किलो चरस और 200 किलोग्राम में आइस बरामद की गई, जिसकी आलमी मालियत तकरीबन $110 मिलियन है। ये मनशियात समंदरी रास्ते से बैरून ममालिक स्मगल की जा रही थी। पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स मनशियात की स्मगलिंग की रोकथाम और मुलविस नेटवर्क के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। मकरान कोस्टल हाईवे में मनीजी के मकाम पर 2 मुसाफिर कारों के आपस में टकराने से एक बच्चे समेत 7 अफराद जाँ बहक जबकि 8 जख्मी हो गए। हादसा सड़क पर खड़े खराब ट्रॉलर की वजह से पेश आया। कोस्टल हाईवे पुलिस ने जख्मी और लाशों को फौरी तौर पर उर्मारा अस्पताल मुंतकिल कर दिया। हादसे के बाद इलाके में ट्रैफिक रवानी मुतासिर हुई और पुलिस मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयां कर रही है। उकाड़ा में कायम निगहबान रमज़ान सहूलत बाजार में शहरियों का रश बढ़ गया है, जहां रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया आम मार्केट से कम कीमत पर फराहम की जा रही हैं। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद अशरफ। उकाड़ा में कायम निगहबान रमज़ान सहूलत बाजार शहरियों के लिए रिलीफ का बड़ा जरिया बन गया है। रमज़ानुल मुबारक के दौरान रोज़ाना 2000 से ज़्यादा अफराद यहाँ से ख़रीदारी कर रहे हैं। तमाम जो सब्जियां हैं, फ्रूट हैं और बाकी हाउस होल्ड आइटम्स भी हैं, जिसमें घी शामिल हो जाए या केचप या बाकी मिसलिनियस आइटम जो हैं, हर आइटम के ऊपर मार्केट से 10 से 20 रुपए का जो डिस्काउंट है वो अवेलेबल है। इसके साथ साथ हमारे प्राइस कंट्रोल मैजिस्ट्रेट्स भी फील्ड के अंदर मुतहरिक हैं। इंतज़ामिया की तरफ से रमज़ानुल मुबारक के दौरान चीज़ों की वाफर मिकदार में फराहमी को यकीनी बनाया जा रहा है ताकि शहरियों को रिलीफ मिलता रहे। मैंने इधर से चीनी खरीदी 140 रुपये मिली है और हम बाज़ार से ख़रीदते हैं तो 150 रुपये मिलती है, और हम इस बात के लिए मरियम नवाज़ का शुक्रिया अदा करते हैं। चिकन लिया है जो मुझे तकरीबन बाज़ार से 20 रुपये बारात मिला है और चिकन की क्वालिटी भी अच्छी है। तो यहाँ पर खजूरें खरीदी हैं जो कि 450 रुपये पर केजी मिली है हमें, तो बाज़ार में 550 रुपये केजी है, 100 रुपये केजी का फ़र्क है, सस्ता है बाज़ार। निगहबान रमज़ान सहूलत बाज़ार में न सिर्फ रोज़मर्रा इस्तेमाल की ज़रूरी चीज़ें कम कीमत पर दस्तयाब हैं, बल्कि इंतज़ामिया की तरफ से कीमतों और मेयार की मॉनिटरिंग का अमल भी जारी है और शहरियों की बड़ी तादाद इस सहूलत से मुस्तफ़ीद हो रही है। मोहम्मद अशरफ, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, ओकाड़ा। पंजाब भर में लाइफ स्टॉक के शोबे को मजबूत बनाने के लिए वेटनरी और पैरा वेटनरी स्टाफ में मोटरसाइकिलें तकसीम की जा रही हैं। इसी सिलसिले में जिला लोधरा में भी पैरा वेटनरी स्टाफ को 47 मोटरसाइकिल्स फराहम की गई हैं। रिपोर्ट करेंगे अब्दुल्ला डाहा।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق صوبہ بھر میں لائف سٹاک کے شعبے کو مضبوط بنانے کے لیے ویٹرنری اور پیرا ویٹرنری سٹاف میں موٹر سائیکل تقسیم کی جا رہی ہیں۔ اس سلسلے میں ضلع لودھرا میں بھی پیرا ویٹرنری سٹاف کو موٹر سائیکل فراہم کی گئی۔ لودھرا میں منعقد تقریب کے دوران پیرا ویٹرنری سٹاف میں 47 موٹر سائیکل تقسیم کی گئی ہیں، جبکہ اس سے قبل بھی 87 موٹر سائیکل فراہم کی جا چکی ہیں۔ یہ موٹر سائیکل جو ہیں یہ لائف سٹاک فارمر کی قسمت کی علامت ہے، تو یہ ہوگا جب یہ لوگ ڈور سٹیپ پہ جائیں گے، پروفائلیکٹک ویکسینیشن کریں گے، جانوروں کا علاج معالجہ کریں گے، اور جو بے زبان مخلوق کے دکھ درد کے مداوے کے لیے یہ موٹر سائیکل استعمال ہوگی۔ اس اقدام کا مقصد لائف سٹاک کے عملے کو بہتر سفری سہولت فراہم کرنا تاکہ وہ دور دراز دیہاتوں تک آسانی تک پہنچ سکیں۔ ہم پہلے جب ڈور ٹو ڈور جاتے تھے تو ہمیں بہت مشکل پیش آتی تھی، ہمارے پاس موٹر سائیکل نہیں تھے۔ اب آسان ایک ساتھ پر موٹر سائیکل فراہم کیے ہیں تو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں پنجاب حکومت کا اور خاص کر مریم نواز صاحبہ کا، جنہوں نے ہمارے لیے موٹر سائیکل فراہم کی۔ اس اقدام سے نہ صرف مویشی پال حضرات کو بر وقت بھی سہولیات میسر آئیں گی، بلکہ مویشیوں کی بہتر دیکھ بھال کے باعث گوشت اور دودھ کی پیداوار میں بھی اضافہ متوقع ہے، جس سے دیہی معیشت کو مزید مضبوط بنانے میں مدد ملے گی۔ زرعی حکام کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے اس اقدام سے لائف سٹاک کے شعبے میں نمایاں بہتری آئے گی اور کسانوں کو ان کے گھروں کے قریب معیاری ویٹرنری سہولت فراہم کی جا سکیں گی۔ عبداللہ ڈاہا، پی ٹی وی نیوز، لودھرا۔ بورے والا میں نگہبان رمضان دسترخوان مریم کے مہمان پروگرام کے تحت 2 مختلف مقامات پر نگہبان دسترخوان لگائے گئے ہیں، جہاں روزے داروں کو باعزت طریقے سے افطاری کروائی جا رہی ہے۔ رپورٹ کریں گے مسعود عابد۔ نگہبان رمضان دسترخوان مریم کے مہمان پروگرام کے تحت بورے والا میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور مخیر حضرات کے تعاون سے سینکڑوں روزہ داروں، مستحقین اور مسافروں کے لیے روزانہ افطاری کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ نگہبان دسترخوان مریم کے مہمان سے جو سلسلہ شروع کیا ہے، اس میں زبردست قسم کا وہاں مینیو پیش کیا جاتا ہے روزہ داروں کو۔ انتہائی ایک اچھا اقدام ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو ایسے لوگ جو مسافر ہیں یا جو افورڈ نہیں کرتے وہ یہاں پر آ کر بہترین افطاری اپنی کر رہے ہیں۔ یہ بہت گورنمنٹ کی طرف سے نا بہت اچھا غریب لوگوں کے لیے اقدام ہے۔ ڈوسا، پکوڑا، کھجورا، پانی، شربت، روٹی وغیرہ بھی دیتے ہیں۔ بہت اچھا نظام دیتا ہے۔ شہریوں نے حکومت پنجاب کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے اسے حقیقی معنوں میں عوامی خدمت قرار دیا ہے۔ مسعود عابد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، بورے والا۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں مرکزی جمعیت اہل حدیث کی جانب سے مارکہ حق غزوہ بدر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں علماء مشائخ، سفارت خانہ پاکستان کے افسران اور پاکستانیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کانفرنس میں مقررین نے غزوہ بدر کی تاریخی اہمیت، ایمان، اتحاد اور اللہ پر بھروسے کے اسباق پر روشنی ڈالی۔ مولانا عبد المالک مجاہد نے بدر کو حق و باطل کے درمیان فیصلہ کن مارکہ قرار دیا۔ قاری حنیف ربانی نے کہا کہ کم وسائل میں ایمان سب سے بڑی طاقت ہے۔ مولانا منظور احمد نے رمضان کے آخری عشرے کی برکات اور غزوہ بدر کی عظمت پر زور دیا۔ ناظرین، غزوہ بدر تاریخ اسلام کا وہ پہلا فیصلہ کن مرحلہ اور حق اور باطل کی جنگ ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کمان میں غزوہ بدر میں کفار کے خلاف مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی۔ کراچی سے دیکھیے ذیشان احمد خان کی رپورٹ۔ یوم الفرقان یعنی غزوہ بدر حق و باطل کا وہ پہلا مارکہ جس میں سرور کائنات احمد مجتبیٰ آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود شرکت کی۔ غزوہ بدر وہ مارکہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے حضور یہ دعا مانگی، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اے اللہ، یہ تیرے 313 بندے آج دشمن کے خلاف کھڑے ہیں، انہیں کامیابی عطا فرما، اور اگر آج یہ نہ رہے تو آخر تک تیرا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا۔ اس دعا کی قبولیت کا درجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے غیب سے فرشتے زمین پر اتارے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں کی مدد کی۔ غزوہ بدر یہ اسلام کا سب سے پہلا اور سب سے بڑا ایک وہ مارکہ ہے کہ جس نے حق و باطل کے درمیان ایک کھلی تفریق کر دی اور حق کو ایک طرف باطل کو دوسری طرف کر دیا۔ ہجرت مدینہ کے بعد مسلمانوں کی بڑھتی ہوئی طاقت، مختلف قبائل اور یہود کے ساتھ معاہدے اور مکہ اور شام کے درمیان تجارتی شاہراہ کا مسلمانوں کی دسترس میں آنا قریش اور کفار مکہ کے لیے ایک بھیانک خواب سے کم نہ تھا۔ اہل مکہ کا ذریعہ معاش تجارت تھا۔ کفار نے تجارت کے نفع کا مخصوص حصہ مسلمانوں کے خلاف جنگی طیاروں پر مختص کرنا شروع کر دیا۔ 2 ہجری میں مسلمانوں نے کفار مکہ کے تجارتی قافلے کو روکنے کی کوشش کی، تاہم وہ قافلہ ابو سفیان کی قیادت میں بچ نکلا۔ قافلے والوں نے یہ اطلاع مکہ مکرمہ پہنچائی۔ مکہ سے 1000 مسلح افراد قافلہ بچانے نکلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باقاعدہ جنگ سے پہلے نہایت مؤثر دلنشین اور جامع خطاب کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خطاب سے مسلم لشکر کا حوصلہ دوچند ہوا۔ جنگ کے دستور کے مطابق آغاز میں انفرادی مقابلے ہوئے۔ آقا نامدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا حمزہ بن عبد المطلب اور چچا زاد بھائی علی ابن ابی طالب
और उबैदा बिन हारिस रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन को मैदान में उतारा। लश्कर कुफार से अतबा बिन रबिया, शेबा बिन रबिया और वलीद बिन अतबा मुकाबले पर थे। तीनों काफिर इनफरादी मुकाबलों में मारे गए। अक्सर बड़े सरदार और कुफार के सरगना अबू जहल समेत 70 कुफार जहन्नुम वासिल, जबकि 70 ही गिरफ्तार हुए। मुसलमानों की जानिब से 14 सहाबा इकराम शहीद हुए। इस जंग में फतह से सारे अरब में मुसलमानों की धाक बैठ गई और कुफार मक्का और मुशरिकीन और कबाइल को मुसलमानों की हरबी और सियासी ताकत का बखूबी अंदाजा हो गया। ज़िशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सऊदी अरब में वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात, इलाकाई सिक्योरिटी पर तफसीली तबादला ख्याल। राना शहजादुस्सलाम हमारे साथ मौजूद हैं, इस हवाले से उनसे मजीद जान लेते हैं। राना शहजादुस्सलाम, इस मुलाकात के हवाले से अपडेट कीजिएगा। जी काशिफ, ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सऊदी अरब का सरकारी दौरा किया है और सऊदी अरब के दफाई वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से इंतहाई अहम मुलाकात की है। मुलाकात में ईरानी ड्रोन और मिसाइल हमलों की वजह से सऊदी ममलकत के जो मौजूदा सिक्योरिटी हालात हैं उसकी संगीनी पर गुफ्तगू की गई और उन्हें रोकने के लिए मुश्तरका इक़दामात पर जोर दिया गया। ये जो मुलाकात है ये पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो स्ट्रेटेजिक बाहमी दफाई मुआहदा है उसके तहत ये बड़ी अहम मुलाकात गर्दानी जा रही है। मुलाकात में ये भी जोर दिया गया है कि बेबुनियाद जारियत इलाकाई सिक्योरिटी और इस्तेहकाम की जो कोशिशें उनको कमज़ोर करती हैं और तनाज़ात के पुरअमन हल के इम्कानात को भी ख़त्म करती हैं। मुलाकात में शरीकैन ने इस उम्मीद का इजहार किया कि बरादर मुल्क ईरान एहतियात और अक्लमंदी का मुजाहरा करके जो है वो इस मामलात को एहतियात से सुलझाए और बहरान के पुरअमन हल को तलाश करने के लिए जो दोस्त मुमालिक हैं उनके हाथों को मजबूत करें और इस बहरान के खात्मे के लिए ईरान और जो दोस्त मुल्क कोशिश कर रहे हैं उनमें ईरान जो है वो अपनी अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए मुस्बत किरदार अदा करे और मौजूदा जो मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल है उस तनाज़ुर में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का ये इंतहाई अहम दौरा है सऊदी अरब है। जी काशिफ, बहुत शुक्रिया राना शहजादुस्सलाम आपका। नाज़रीन, इस्लाम की अज़ीमुल मर्तबा शख्सियत और उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ज़िंदगी इल्म, तक़वा और दीन इस्लाम की खिदमत से इबारत है। हज़रत आयशा के यौम विसाल पर उनकी ज़िंदगी पर रोशनी डाल रही हैं कराची से नौरीन आसिफ अपनी रिपोर्ट में। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की पैदाइश इस्लाम के इब्तिदाई दौर में हुई। खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हो की साहबजादी होने की हैसियत से उन्होंने होश संभालते ही अपने घर में इस्लाम की रोशनी देखी। हज़रत आयशा सदीका की पैदाइश और परवरिश इस्लाम के मुकम्मल माहौल में हुई, जिसके बाइस उनकी शख्सियत पर इस्लाम के गहरे नकूश थे। आप कम उम्री ही से इल्म और दानाई में मुमताज थी। आपकी पूरी जिंदगी इस्लाम की सरबुलंदी, इनकी अशात और उम्मत की इस्लाह के लिए वक्फ रही। हज़रत आयशा सदीका रज़ी अल्लाह अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे कम उम्र ज़ौजा मुतहरा थीं। उम्मुल मोमिनीन अफीफ़ा कायनात सैयदा तय्यबा ताहिरा हज़रत आयशा सद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वो इल्मी हस्ती हैं कि आज भी स्याह सित्ता के अंदर 2210 अहदीस मुबारका आपसे मरवी हैं। कुरान करीम की सूरत नूर में हज़रत आयशा सदीका रज़ी अल्लाह अन्हा की पाक दामनी के हवाले से आयात नाजिल हुई जो आपके बुलंद मुकाम की वाज़े दलील हैं। हज़रत आयशा सदीका विसाल नबवी के तकरीबन 48 साल तक हयात रहीं और यूं निस्फ सदी तक रोज़ो शब आलम इस्लाम को अनवारुल इलाही और अस्वा हुस्ना से मुनव्वर करने के बाद ये मोहसिनाए उम्मत 17 रमजानुल मुबारक 58 हिजरी को जहान फानी से रहलत फरमा गयीं। आपका विसाल मदीना मुनव्वरा में हुआ। नौरीन आसिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। नाज़रीन, सऊदी दारुल रियाज़ में मारूफ कारोबारी शख्सियात चौधरी मोहम्मद रिजवान और आफ्ताब अहमद रजा की जानिब से ग्रैंड इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया, जिसमें सैकड़ों पाकिस्तानी शरीक हुए। शुरका ने इफ्तार के मौके पर मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए मिलकर काम करने का आज़म दोहराया। पाकिस्तान के इस्तेहकाम और सलामती की दुआएं भी की गईं। मुंतज़मीन और शुरका ने रमज़ान मुबारक के फ़यूज़ बरक़ात से फ़ायदा उठाने और सऊदी अरब में मुक़ीम पाकिस्तानियों के अपने वतन की खिदमत के जज्बे पर भी रोशनी डाली।
फैसलाबाद में रमज़ान और मुबारक के दौरान शहरियों को अशिया ज़रूरिया सरकारी निर्खों पर फराहम करने के लिए ज़िला इंतज़ामिया मुतहरिक है। मुनाफाखोरी और ज़ख़ीराअंदोज़ी के खिलाफ शहर भर में प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की जानिब से भरपूर क्रैकडाउन जारी है। रिपोर्ट करेंगे काशिफ मनीर। इंतजामिया की हिदायत पर प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट और मुतलका महकमों ने फैसलाबाद भर में 45,000 से ज्यादा इंस्पेक्शन की। कार्रवाइयों के दौरान 4,000 मकामात पर ओवर चार्जिंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ी की निशानदेही हुई, जबकि 700 अफराद को 28,90,000 रुपया जुर्माना आयद किया गया। इंतजामिया ने सख्त एक्शन लेते हुए 150 मुकदमा दर्ज किए। संगीन खिलाफवर्जियों पर 2,702 दुकानें सील की गयी और 2,297 अफराद को गिरफ्तार किया गया। ये जो क्रैकडाउन है ये रमज़ानुल मुबारक में भी और उसके बाद भी इंशाल्लाह ये ऐसे ही जारी रहेगा और आवाम को जो रिलीफ पहुंचाने की जो कोशिशें हैं वो इसी तरह बिला तातुल बिला तखीर जारी रहे। जितने भी फ्रूट वाले ना बहुत ज़्यादा ओवर चार्जिंग कर रहे थे, लेकिन ये इंतजामिया की सख्ती की वजह से हमें बिल्कुल ये जो लिस्ट के मुताबिक रेट फराहम किए जा रहे हैं। जिले इंतजामिया का कहना है कि आइंदा अशरों में भी ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला जारी रहेगा। इंतजामिया ने अवाम से अपील की है कि अशिया ज़रूरिया सरकारी नरखनामे के मुताबिक खरीदें और किसी भी खिलाफ वर्जी की इत्तला मुतलका महकमे को करें, ताकि रमज़ानुल मुबारक में अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम किया जा सके। काशिफ मुनीर, PTV न्यूज़, फैसलाबाद। खुसूसी रमज़ान निगहबान पैकेज के तहत जिला मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में 17,000 मुस्तहकीन में रमज़ान निगहबान कार्ड्स की तकसीम जारी है। अर्बन यूनिट की टीमें घर घर जाकर कार्ड तकसीम कर रही हैं। तफसील बताएंगे मलिकुल्ला दत्ता बोसन। तहसील अलीपुर में मुस्तहक खानदानों तक माली मुआवनत की फ्रेमिंग का सिलसिला जारी है, जिसके तहत तहसील भर के 17,000 मुस्तहकीन में रमज़ान निगहबान कार्ड तकसीम किए जा रहे हैं। इस जो इनिशिएटिव है उसके तहत जो है जो बेनिफिशरीज हैं उनको निगहबान कार्ड दिए जाएंगे और जो है वो कार्ड जो है वो किसी भी बैंक ऑफ पंजाब या किसी भी ब्रांच से और जो कैश एजेंट्स हैं वहाँ से वो कैश करवा सकते हैं। रमज़ान निगहबान कार्ड की तकसीम के लिए अर्बन यूनिट्स की 163 शुमार कुनंदेगान पर मुश्तमिल टीमें घर घर जाकर मुस्तहक अफराद की दहलीज पर रमज़ान निगहबान कार्ड पहुँचा रही हैं। CM साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूँ कि उन्हें निगहबान कार्ड तकसीम की ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਕਿ ਅਸਾਂ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖੇ ਸੋ ਔਰ ਉਹਨੇ ਕੋ ਬਹੁ ਦਵਾਈ ਦੇ ਸੋ ਉਹਨੇ ਦਾ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। बाजी मरियम नवाज वजीर आला पंजाब दा शुक्रिया साकू पैके दिते ने रमजान दा राशन। रमज़ान निगहबान कार्ड की तकसीम और रकूम की अदायगी के तमाम मराहल की जिली इंतजामिया की तरफ से बरह रास्त निगरानी की जा रही है। रमज़ान निगहबान पैकेज वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का एक फलाही इक़दाम है, जिसका मकसद गरीब और मुस्तहक खानदानों को मुफ्त राशन तकसीम करना है। मलिक लाडिता बोसन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, अलीपुर।